रमज़ानुल मुबारक के महीने में सबसे पहले मेरे इन तमाम लोगों के लिए दिल से दुआ है जिन्होंने मुझे कमेंट में खास दुआ के लिए कहा। अल्लाह, ए हमारे रब, तू बड़ा गफूर और रहीम है, तू दिलों के हाल जानने वाला है। या अल्लाह, इस बाबरकत रमज़ानुल मुबारक के सदक़े हम सब की दिल की छुपी हुई मुरादें पूरी फरमा दे। जो हाथ तेरे हुजूर उठे हैं उन्हें खाली ना लौटा। या अल्लाह, अगर किसी के दिल में किसी के लिए पाक और हलाल मोहब्बत है और वो मोहब्बत तेरे हुक्म के मुताबिक है तो उस मोहब्बत को निकाह के खूबसूरत रिश्ते में बदल दे। या रब, जो ख्वाब तेरे हुक्म से दिखाए गए हैं अगर वो हमारे हक में बेहतर हैं तो उन्हें हकीकत का रूप अता फरमा। या अल्लाह, जिनके रिश्तों में रुकावटें हैं आसानी पैदा फरमा, जिनके दिल बेचैन हैं उन्हें सुकून अता फरमा, जिनकी आंखें दुआ करते करते नम हो जाती हैं उन आंसुओं को कबूलियत में बदल दे। इस रमजान के सदके हर बेटी को अच्छा नसीब अता फरमा, हर बेटी को नेक और वफादार शरीके हयात अता फरमा और हर दिल को वो अता फरमा जो उसके हक में बेहतर हो। अगर हमारी चाहत में खैर है तो हमें अता फरमा और अगर इसमें शर है तो हमारे दिल को उससे हटा दे और उससे बेहतर अता फरमा। बेशक तू ही बेहतरीन फैसला करने वाला है। आमीन या रब्बल आलमीन। सब लोग कमेंट में आमीन जरूर लिखें कि कब तक किसकी आमीन कबूल हो जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमजानुल मुबारक बरकतों, रहमतों और कबूलियत का महीना है। ये वो महीना है जिसमें दुआएं रद्द नहीं होती, आंसू जाया नहीं जाते और दिल की सच्ची आवाज अल्लाह तक पहुंचती है। अक्सर लोग पूछते हैं कि क्या ख्वाबों के जरिए भी अल्लाह हमें कोई इशारा देता है? क्या रमजान में आने वाले ख्वाब आम ख्वाब होते हैं या इनमें कोई खास मानी होता है? याद रखें, रमजान में शैतान कैद होता है, इसलिए सच्चे और साफ ख्वाब आने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। अगर आप किसी के लिए हलाल रिश्ता चाहते हैं, दुआ कर रहे हैं, इस्तिखारा कर रहे हैं और फिर आपको कुछ खास ख्वाब बार बार नजर आए तो ये इत्तेफाक नहीं भी हो सकता। आज की वीडियो में हम बात करेंगे 20 ऐसे ख्वाबों की जो अगर रमजानुल मुबारक में आए तो ये इस बात की अलामत हो सकते हैं कि आपकी शादी उसी शख्स से होने वाली है अगर अल्लाह को मंजूर हुआ। आइए शुरू करते हैं। आज मैं आपके लिए एक बहुत खास मौजू लेकर आया हूं जो मोहब्बत और तकदीर से जुड़ा हुआ है। ये वीडियो खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो अपनी जिंदगी में मोहब्बत की तलाश में हैं और दिल से चाहते हैं कि अल्लाह उनके लिए बेहतरीन फैसले करे। आज हम बात करेंगे उन ख्वाबों की जो रमजानुल मुबारक में आपको नजर आएं और समझ लें कि ये ख्वाब सिर्फ इत्तेफाक नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से रहनुमाई और निशानी हो सकती हैं कि आपकी शादी या रिश्ता अल्लाह के फरमान के मुताबिक तय होने वाला है। हम सब जानते हैं कि ख्वाब कभी कभी हमारे दिल की गहराइयों और रूहानी हालत की अक्कासी करते हैं। तारीख में हमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मिसाल मिलती है जिन्हें बचपन में ख्वाब देखने की नेमत दी गई। वो ख्वाब सिर्फ ख्वाब नहीं थे बल्कि मुस्तकबिल की हकीकत और अल्लाह की हिकमत का हिस्सा थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख्वाब सच्चे साबित हुए और उन ख्वाबों की ताबीर ने उनकी जिंदगी का मकसद और तकदीर वाज़ेह की। इसी तरह रमजान में जो ख्वाब आप देखें, चाहे वो किसी खास शख्स के साथ हो या आपकी जिंदगी में आने वाले रिश्ते से मुताल्लिक, वो ख्वाब भी आपकी तकदीर की रहनुमाई कर सकते हैं। ये ख्वाब आपके दिल की हालत, अल्लाह के साथ आपके ताल्लुक और नीयत की पाकीज़गी का आईना होते हैं। अगर आप इन ख्वाबों को सही दिलो दिमाग के साथ देखें और उनकी ताबीर के लिए दुआ करें तो अल्लाह उनको हकीकत में बदल सकता है। आज की वीडियो में हम 20 ऐसे ख्वाबों का जिक्र करेंगे जो रमजान में नजर आने पर समझें कि ये मोहब्बत और रिश्ते की पाकीज़गी की अलामत हो सकते हैं। ये ख्वाब आपके लिए रहनुमाई और उम्मीद का जरिया बनेंगे और आप जान पाएंगे कि अल्लाह किस तरह अपनी मखलूक के लिए रास्ते आसान करता है और नेक नियत लोगों की दुआओं को कबूल करता है। ख्वाब नंबर 1। अगर आप ख्वाब में खुद को सफेद लिबास में देखें, जैसे निकाह या ईद का जोड़ा हो और सामने वही शख्स खड़ा हो जिसके लिए आप दुआ कर रहे हो और दिल में सुकून हो, तो सफेद रंग पाकीज़गी, नीयत की सफाई और हलाल रिश्ते की अलामत समझा जाता है। ये इस बात का इशारा हो सकता है कि अल्लाह इस ताल्लुक को पाक रास्ते पर ले जाना चाहता है। ख्वाब नंबर 2। अगर आप ख्वाब में निकाह की महफिल देखें जहां सादगी हो, शोर शराबा ना हो और माहौल पुरसुकून और बावकार हो और आप खुद को मुतमईन महसूस करें तो ये इस बात की अलामत हो सकती है कि रिश्ता इज्जत और सुकून के साथ तय होने वाला है। ख्वाब नंबर 3।
اگر آپ خواب میں خانہ کعبہ دیکھیں یا خود کو دعا مانگتے ہوئے پائیں اور دل میں اسی شخص کا خیال آئے تو یہ دعا کی قبولیت اور تعلق کے بابرکت ہونے کی علامت ہو سکتی ہے۔ رمضان میں ایسا خواب خاص اہمیت رکھ سکتا ہے۔ خواب نمبر 4، اگر خواب میں کوئی آپ کو انگوٹھی پہنائے، خاص طور پر وہی شخص، اور آپ خوشی محسوس کریں تو انگوٹھی وعدے، عہد اور بندھن کی علامت ہے۔ یہ نکاح کے قریب ہونے کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 5، اگر آپ دیکھیں کہ دونوں خاندان ایک جگہ بیٹھے ہیں، ہنس رہے ہیں، بات چیت خوش اسلوبی سے ہو رہی ہے، تو یہ اس بات کی نشانی ہو سکتی ہے کہ رکاوٹیں دور ہوں گی اور رضامندی حاصل ہوگی۔ خواب نمبر 6، اگر خواب میں ہلکی بارش ہو رہی ہو، فضا ٹھنڈی اور پرسکون ہو اور آپ دونوں ایک ساتھ کھڑے ہوں تو بارش اللہ کی رحمت کی علامت ہے۔ یہ تعلق پر برکت اور رحمت کے نازل ہونے کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 7، اگر آپ سبز باغ میں ساتھ چل رہے ہوں، ارد گرد ہریالی ہو، پھول ہوں اور دل خوش ہو تو سبز رنگ زندگی، برکت اور نئی شروعات کی علامت ہے۔ یہ شادی کے بعد خوشحال زندگی کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 8، اگر خواب میں آپ کو مٹھائی دی جائے یا آپ کسی خوشی کی تقریب میں مٹھائی کھا رہے ہوں تو یہ خوشخبری کی نشانی ہو سکتی ہے۔ اکثر مٹھائی شادی یا رشتے طے ہونے کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ خواب نمبر 9، اگر آپ دیکھیں کہ آپ کے گھر میں غیر معمولی روشنی ہے، اندھیرا ختم ہو گیا ہے اور ماحول روشن ہے تو یہ خوشیوں، آسانیوں اور نئے آغاز کی علامت ہو سکتی ہے۔ خواب نمبر 10، اگر خواب میں آپ کا دل مکمل مطمئن ہو، کوئی خوف یا بے چینی نہ ہو بلکہ عجیب سا سکون ہو تو یہ اندرونی اطمینان اس بات کا اشارہ ہو سکتا ہے کہ فیصلہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ خواب نمبر 11، اگر آپ خود کو حج یا عمرہ کی تیاری کرتے دیکھیں اور وہ شخص بھی ساتھ ہو تو یہ روحانی ہم آہنگی اور نیک نیت تعلق کی علامت ہو سکتی ہے۔ ایسا خواب ظاہر کرتا ہے کہ رشتہ دین کی بنیاد پر قائم ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 12، اگر خواب میں آپ کو قرآن پاک تحفے میں ملے یا آپ دونوں ساتھ بیٹھ کر قرآن پڑھ رہے ہوں تو یہ پاکیزہ، حلال اور بابرکت رشتے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ خواب نمبر 13، اگر آپ خواب میں اپنے والدین کو خوش، مطمئن اور مسکراتے ہوئے دیکھیں، خاص طور پر اس شخص کے ساتھ، تو یہ رضامندی اور دعاؤں کی قبولیت کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 14، اگر آپ دیکھیں کہ آپ کا نام اور اس کا نام ایک ساتھ لکھا ہوا ہے یا کسی کاغذ پر درج ہے تو یہ تعلق کے مضبوط ہونے اور تقدیر میں لکھے جانے کی علامت ہو سکتی ہے۔ خواب نمبر 15، اگر آپ دونوں ایک لمبے راستے پر ساتھ چل رہے ہوں، راستہ صاف ہو اور کوئی رکاوٹ نہ ہو تو یہ زندگی کے سفر میں ساتھ ہونے کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 16، اگر خواب میں روشن چاند نظر آئے، آسمان صاف ہو اور دل خوش ہو تو چاند خوش نصیبی، سکون اور شادی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ خواب نمبر 17، اگر آپ کو خواب میں کوئی قیمتی تحفہ ملے اور دینے والا وہی شخص ہو تو یہ محبت کے سنجیدہ اور سچے ہونے کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 18، اگر خواب میں اذان کی آواز آئے اور دل کو عجیب سا سکون ملے تو یہ خیر، برکت اور حلال راستے کی علامت ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ تعلق پاکیزہ طریقے سے مکمل ہوگا۔ خواب نمبر 19، اگر آپ دیکھیں کہ کوئی بزرگ، عالم یا نیک شخصیت آپ کو دعا دے رہی ہے تو یہ رشتے میں آسانی اور مشکلات کے ختم ہونے کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب نمبر 20، اگر خواب میں آپ خود کو دل سے خوش دیکھیں، مستقبل روشن لگے اور کسی قسم کی بے چینی نہ ہو تو یہ اس بات کا اشارہ ہو سکتا ہے کہ اللہ آپ کے لیے بہترین اور حلال فیصلہ کرنے والا ہے۔